बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है, लेकिन नाज़रीन पूरी रात क्या चलता रहा। पूरी रात पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने, पाकिस्तान की कमांडो फोर्स ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तान की रॉकेट कमांड फोर्स ने और उसके बाद पाकिस्तानी एयर फोर्स ने दुश्मन के परखच्चे उड़ा के रख दिए। नाज़रीन, पूरी रात की लेटेस्ट अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। कौन कौन से इलाके जो हैं वो कब्जे में लिए गए, कौन कौन सी चेक पोस्टों पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिए गए और अब पाकिस्तान वाखान कॉरिडोर की जानिब बढ़ रहा है। अफगानिस्तान ने कतर के जरिए पाकिस्तान से राब्ता किया है जंग बंदी के लिए, लेकिन पाकिस्तान ने कर दिया है साफ इनकार। और इसके साथ ही नाज़रीन और कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं कि किन किन एरियाज़ के अंदर अफगानिस्तान के अंदर से भी काम शुरू हो चुका है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स और सैकड़ों की तादाद में मारे जाने वाले जो दहशतगर्द हैं किन किन एरियाज़ के अंदर मारे गए, ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अफगानिस्तान ने भारतीय गोद में बैठकर जिस तरह से पाकिस्तान को धमकियां लगाईं और जिस तरह से इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर बुज़दिलाना हमला किया, उसका जवाब पाकिस्तान ने इब्तदाई तौर पे तो तोपखाने से दिया, लेकिन बाद में इनका तसल्ली बख्श इलाज करने के लिए जब इन्होंने मुतअद्दिद पोस्टों और एरिया से हमला किया है तो उसके बाद पाकिस्तान ने इनको सबक सिखाने का बड़ा फैसला किया। नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि मुसलसल पाकिस्तान जो है वो इन्हें वार्न भी कर रहा है कि दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करो, लेकिन जब ये बाज नहीं आए तो फिर पाकिस्तान ने पहले स्ट्राइक जो है वो एयरफोर्स ने जो 2 दिन पहले स्ट्राइक की, उसके बाद अब जो है वो पाकिस्तान को जब ये पता चला कि जी भारत जो है उसके ज़रिए पाकिस्तान पर ये अटैक करने की प्लानिंग कर रहा है, तो साथ ही इनकी दुम पे जैसे ही भारत ने हाथ फेरा तो इन्होंने पाकिस्तान पे हमला कर दिया। तो हमले का जवाब पाकिस्तान ने इस अंदाज में दिया कि अंगूर अड्डा की चेक पोस्टें और इसके अलावा नाज़रीन जो मुतअद्दिद एरियाज़ हैं जैसे निगरहार का इलाका है, कोनड़ का इलाका है, खौस का इलाका है और नाज़रीन बदख्शां का एरिया है, वहाँ पर पाकिस्तानी पोस्टों के पर इन्होंने अटैक किया तो पाकिस्तान ने वहाँ से घुसकर कार्रवाई की और मुतअद्दिद दर्जनों पोस्टें जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज के कब्ज़े में। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो पाकिस्तानी एयरफोर्स है उसने जलालाबाद में अटैक किया है, उन्होंने कोनड़ के इलाकों के अंदर निगरहार यानी जितनी भी पट्टी जिसमें दहशतगर्दों को इन्होंने बसाया हुआ है वहाँ पर तबाहकुन बमबारी की है, फतेह मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया है, ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया है और नाज़रीन उसमें ये जो भारतीय स्पॉन्सर्ड और भारतीय गोद में बैठकर पाकिस्तान को धमकियां देने वाले अफ़गानी वज़ीर ख़ारजा हैं उनको दिया गया है जवाब। अब नाज़रीन, पाकिस्तान का इस जंग को रोकने का कोई इरादा नहीं है और जब तक कि पाकिस्तान को हतमी जो उसके नताइज हैं वो हासिल नहीं हो जाते। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि रात 12 बजे जो अफ़गान वज़ीर दिफ़ा है जो कि मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब है, तो इन मुल्लाओं ने रात 12 बजे ऐलान किया बाकायदा तौर पे, अपने जो स्पोक्स पर्सन है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उसने कहा जी कि हमने रात 12 बजे हमले बंद कर दिए हैं, लिहाजा पाकिस्तान जो है वो भी अटैक बंद कर दे। तो पाकिस्तान ने जवाब दिया कि जंग हमने शुरू नहीं की, जंग तुमने शुरू की है, हमला तुमने किया है इंटरनेशनल बॉर्डर्स के ऊपर और अब जो है जंग को ख़त्म करने का इख्तियार हमारे पास है, जंग ख़त्म हम करेंगे, शुरू तुमने की थी अब और ख़त्म हम करेंगे। तो अब नाज़रीन इनकी जानिब से राब्ते किए जा रहे हैं पाकिस्तान से कि किसी तरह से जंग रोकी जाए, लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान ने अब जंग ना रोकने का फ़ैसला कर लिया है। नाज़रीन, मुझे एक मिसाल याद आती है कि ये जो सोवियत यूनियन को और उसके बाद अमेरिका को, बरतानिया को शिकस्त देने की धमकियाँ देते हैं या शिकस्त देने के दावे करते हैं, उस पर एक मुझे लतीफ़ा याद आ गया कि एक गिदड़ होता है और वो ना कुछ टाइम शेर के साथ रहता है और शेर के साथ रहकर वो ये देखता है कि शेर जो है जब भी अटैक करने लगता है तो उससे पूछता है कि मेरी आंखें लाल हैं, तो वो कहता है हाँ लाल हैं। तो वो कहता है कि मेरे कान जो हैं वो खड़े हैं, कहता है जी हाँ कान खड़े हैं। मेरी दुम जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट है, तो वो कहता है हाँ दुम स्ट्रेट है। तो शेर जो है वो शिकार के ऊपर हमला करता है और हमला करके तो उसको चीर फाड़ देता है। तो गिदड़ जो है वो कुछ टाइम जो है उसके साथ रहते हुए इन तमाम चीज़ों को मॉनिटर करता रहता है, देखता रहता है जी कि हाँ
یہ تو بڑا آسان کام ہے کہ جی میں سارا کام تو میں کرتا ہوں، میں دیکھتا ہوں جی کہ اس کی آنکھیں لال ہیں تو میں بتاتا ہوں، پھر اس کے کان کھڑے ہیں میں بتاتا ہوں، دم جو ہے وہ اسٹریٹ ہے یہ میں بتاتا ہوں، تو اس کے بعد جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے اور جا کے حملہ کر دیتا ہے۔ تو اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے کہ کچھ ٹائم کے بعد واپس آتا ہے اور اپنی برادری سے کہتا ہے کہ میں نے بہت کچھ سیکھ لیا ہے اور اب جو ہے وہ میں اب پورے جو گیدڑوں کا خاندان ہے اس کے لیے شکار میں کیا کروں گا اور آپ لوگوں نے صرف میری ہاں میں ہاں ملانی ہے، جو کچھ میں کہوں گا آپ نے کہنا ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے۔ تو سامنے جو ہے وہ ایک جو ہے وہ یوں کہ بھیڑیا ہوتا ہے، تو اس بھیڑیے کو دیکھ کے تو گدڑ کہتا ہے اب دیکھنا میں اس کا شکار کرتا ہوں، اپنی برادری کو کھڑا کر لیتا ہے اور کھڑا کر کے کہتا ہے میری آنکھیں لال ہیں، کہتے ہیں ہاں لال ہیں، یک زبان ہو کے لال ہے کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد کیا کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے میرے کان کھڑے ہیں، کہتے ہیں کان کھڑے ہیں، دم میری بالکل اسٹریٹ ہے، کہتے اسٹریٹ ہے۔ وہ جا کے حملہ کرتا ہے، حملہ کر کے جیسے ہی جاتا ہے تو وہ بھیڑیا اس کو مار مار کے اس کو زخمی کر دیتا ہے، تو برادری اس کی ساری بھاگ جاتی ہے۔ تو اس کے بعد جب بڑی مشکل سے وہ اپنی جان چھڑا کے وہاں سے نکلتا ہے تو بڑا کھڑا ہو کے وہاں پہ کہتا ہے کہ جدوں بھی مروایا برادری مروایا۔ تو بالکل اسی طرح سے کچھ ٹائم یہ پاکستان کے ساتھ تو رہا، پاکستان نے اس کو سوویت یونین کے خلاف سپورٹ کیا، پاکستان نے اس کو امریکہ برطانیہ کے خلاف سپورٹ کیا، تو اس نے یہ سمجھ لیا کہ ہم تو کسی کو بھی دھمکی دیں گے تو وہ جو ہے کہے گا جی ہاں واقعی انہوں نے تو بڑا بڑا کام کیا ہوا ہے۔ تو اب جب اس کی برادری نے اس کو ذرا ہلا شیری دی، ہاں تمہارے کان بھی کھڑے ہیں، تمہاری دم بھی لال ہے، تو انہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کے پاکستان کو للکار دیا نیو دہلی کے اندر، اور یہی امیر متقی خان کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اور اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ شاید ان کا باپ انہیں بچانے کے لیے آ جائے گا، تو ان کا باپ جو ہے وہ بھی پاکستان کے ہاتھوں ٹھک چکا ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین وہ برادری نے جب اس کو کہا اور انہوں نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا، پاکستان نے مار مار کے ان کا بندر بنا دیا ہے صرف چند گھنٹوں کے اندر، اور سینکڑوں کی تعداد میں ناظرین اس وقت دہشت گرد مارے جا چکے ہیں، چند ہزار یہ وہاں پہ موجود ہیں اور ان کا مکمل صفایا کیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ جب مار اس کو پڑی ہے تو جنگ بندی کا اعلان کر کے کہتے ہیں جدوں مروایا برادری مروایا، بالکل اسی گدڑ کی مثال ہے اس کی کہ یہ کہتا ہے جی کہ ہم نے سوویت یونین کو شکست دی ہے، ہم نے امریکہ کو، تو امریکنز کہیں دور سے آئے تھے، سوویت یونین دور سے آئے تھے، اور ہم تمہاری گھٹی سے، ہم تمہارے ایک ایک انچ سے واقف ہیں کہ تم کیا ہو، تمہاری حیثیت کیا ہے، تمہاری کمزوریاں کیا ہیں، تمہاری کیا طاقت ہے اور تم کیا کر سکتے ہو، ہمیں نہ بتاؤ کہ تم جو ہے وہ جنگ کر سکتے ہو اور تم نے سپر پاورز کو شکست دی ہوئی ہے۔ پاکستان جو ہے وہ تمہیں پوتڑوں سے جانتا ہے، اور اب جو ہے تمہاری حیثیت اور اوقات یہ ہے کہ ترلے کرتے پھر رہے ہو کہ جنگ بندی کرے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ چترال کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کیا، چترال کے بارڈر سے۔ اب ناظرین جو دریائے یہ جو کابل آ رہا ہے نا جہاں سے، جن ایریا سے، تو چترال سے ہی وہ گلیشیئرز ہیں وہ نکلتے ہیں، تو اب میرے خیال میں وہاں سے راستہ بھی اس کا تبدیل کرنے کا وقت آ گیا، کیونکہ بھارت اس وقت پلاننگ یہ کر رہا ہے کہ ان کے ساتھ انویسٹمنٹ کے نام پہ، یہ سرمایہ کاری کے نام پہ، یہ دریا کا رخ جو ہے وہ وہاں سے آگے سے دریائے کابل جو پاکستانی ایریاز کے اندر آتا ہے اس کو موڑنے کے حوالے سے یہ وہاں پہ ڈیم اور وہاں سے پروجیکٹ جو ہے وہ بنانے کی پلاننگ کر رہے ہیں۔ تو پاکستان کو آئی تھنک چترال سے جو نکلنے والا گلیشیئر ہے اس کا راستہ بھی تبدیل کرنے، یعنی اس پانی کا راستہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری جانب واخان کوریڈور جو وہاں سے صرف چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس پر قبضہ کر کے اس کو ایک سوینئر کے طور پہ، اس وار کی سوینئر کے طور پہ اپنے پاس رکھنا چاہیے۔ اور آئی تھنک پیش قدمی شروع بھی ہو چکی ہے۔ اس وقت جو ویڈیوز سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں اس میں متعدد ویڈیوز کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ افغانی فوجی اپنی چیک پوسٹیں چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ اس وقت بہت بڑی تعداد میں ہلاکتیں ان کی فوجیوں کی بھی ہوئی ہیں اور دہشت گردوں کی بھی ہوئی ہیں۔ تو افغانستان کو پاکستان سے پنگا لینا بہت مہنگا پڑ چکا ہے۔ ابھی لیٹسٹ اپڈیٹ کچھ آ رہی ہیں، وہ جیسے ہی کنفرم ہوتی ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔